बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिलचस्प न्यूज़ टीवी के देखने वाले नाजरीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम आपके साथ दो अहम खबरें शेयर करेंगे। पहली खबर तालिबान का दौरा पाकिस्तान के हवाले से है और दूसरी खबर वज़ीर आज़म इमरान खान के लैंड माफिया के खिलाफ एक्शन की खबर है। तो चलिए मेरे अजीज दोस्तों, शुरू करते हैं। पाकिस्तान में पाकिस्तान के सफ़ीर मंसूर अहमद खान ने शामलियत, इंसदादे दहशत गर्दी, इंसानी हकूक़ और इंसानी बहरानों से बचने के मामलात पर काबुल में तालिबान हुकूमत के साथ मुल्क के फ़ाल मसरूफियात का दिफा किया है। सफ़ीर खान ने मीडिया के साथ एक इंटरव्यू में ये रिमार्क्स एक आला सत्ता अफगान वफद के इस्लामाबाद के 3 रोज़ा दौरे के चंद दिन बाद किए। अगस्त के वस्त में काबुल पर तालिबान के कब्जे के बाद तालिबान वज़रा और आला हुकाम का पहला दौरा था। अफगान अबूरी हुकूमत के साथ पाकिस्तान की मसरूफियात और बातचीत 2 सतहों पर है। एक, हम अबूरी हुकूमत को बैनुल-अक़वामी बरादरी की तरह शमूलियत, इंसानी हकूक़ और इंसदादे दहशत गर्दी जैसे सियासी मामलात पर वीडियो की डिस्कशन तो चलती रहेगी। इससे पहले हमारा चैनल लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लें। पर मशगूल करते हैं। दूसरा, दो तरफा तौर पर हम अफगानिस्तान हुकूमत को ये जानने के लिए मशगूल करते हैं कि इंसानी और इक़्तिसादी मसाइल के हल और लोगों को सहूलत फराहम करने के लिए किस किस्म का तावन बढ़ाया जा सकता है। सफ़ीर ने वजाहत की कि पाकिस्तान की पॉलिसी के एक हिस्से के तौर पर अक्टूबर में वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी के दौरा काबुल के दौरान लोगों की नकलो हरकत, तिजारत, ट्रांजिट और कॉमर्स, फ़िज़ाई राब्ते और सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस के शोबों में तावन पर 4 वर्किंग ग्रुप्स बनाए गए थे। दोनों पड़ोसियों के दरमियान नकलो हरकत पर बात करते हुए पाकिस्तान इस्लामाबाद से मज़ार शरीफ, कंदहार और बरात के लिए इजाफी परवाज़ें चाहता है। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की परवाज़ें इस वक्त सिर्फ इस्लामाबाद और काबुल के दरमियान हैं। तालिबान की जानब से किरायों में कमी करने के कहने के बाद गुज़िश्ता माह पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन ने काबुल के लिए परवाज़ें मुअत्तल कर दी थी। अफ़गानिस्तान में कायम आरियाना एयरलाइन ने भी काबुल इस्लामाबाद परवाज़ें दोबारा शुरू कर दी हैं। सफ़ीर खान ने कहा कि अफ़गान फ़रीक कराची, कोयटा और लाहौर के लिए भी परवाज़ें चाहता है, जिसके लिए पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के मुतल्लिका सिविल एविएशन हुकाम हिकमत अमली तय करेंगे। दोनों फरीकों ने कायम मकाम अफगान वज़ीर ख़ारजा अमीर खान मुत्तकी के आला सतह के दौरे के दौरान इन मसाइल पर फॉलो अप बातचीत की। 2 दीगर वज़ीर आला सतही अफगान वफद के हिस्सा थे। दोनों फरीकों ने सरहद पार लोगों और कार्गो की नकलो हरकत के लिए एक इंतहाई मौसर सहूलतकारी के निज़ाम पर इत्तफ़ाक़ किया। दोनों ममालिक ने उसूली तौर पर एक दूसरे के ट्रकों को सरहदों तक जाने की इजाज़त देने पर इत्तफ़ाक़ किया है और दस्तावेज़ात से मुतल्लिक़ एक निज़ाम वाज़ह किया जा रहा है। उन्होंने कहा, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान ने पेशावर जलालाबाद बस सर्विस की बहाली के बाद इस्लामाबाद काबुल रूट तक बस सर्विस को बढ़ाने पर भी इत्तफ़ाक़ किया है। इस्लामाबाद काबुल बस सर्विस के आगाज़ के लिए कोई मख़सूस टाइम फ्रेम नहीं, लेकिन हम इसे जल्द शुरू करने की कोशिश करेंगे। मैं इस फैसले पर अमल दरामद के लिए अफ़गान हुकाम के साथ बातचीत शुरू करूँगा। सफ़ीर खान ने कहा कि बस सर्विस इन अफ़गान शहरियों को सहूलत फराहम करेगी जो इलाज, कारोबार और तालीम के लिए पाकिस्तान जाना चाहते हैं। तालिबान की हुकूमत को बाज़ाब्ता तौर पर तस्लीम करने के हवाले से एक सवाल के जवाब में सफ़ीर मंसूर खान ने कहा कि तस्लीम करना एक मुकम्मल तौर पर अलग अमल है। उन्होंने मज़ीद कहा कि ममालिक अहम मसाइल पर अफ़गानिस्तान के साथ अमली रवाबत बरकरार रखते हैं और तालिबान के आला सतही वफद ने रूस, उज़्बेकिस्तान, तुर्की, दोहा के दौरे किए हैं।
اس طرح انہوں نے مزید کہا کہ دیگر ممالک کے وزرائے خارجہ اور اعلیٰ حکام نے عملی مصروفیات کے لیے کابل کا دورہ کیا ہے، کیونکہ افغانستان میں مشکلات ہیں اور یہ ممالک بشمول ان کے پڑوسی اس نازک موڑ پر افغانستان کی مدد کرنا چاہتے ہیں۔ سفیر نے کہا کہ پاکستان اور افغانستان نے افغانستان پاکستان ٹرانزٹ ٹریڈ ایگریمنٹ ایپٹا 2010 کو 11 نومبر 2021 سے آگے 6 ماہ کے لیے بڑھا دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایپٹا کی 6 ماہ کی توسیع 11 نومبر کو اس وقت ختم ہو گئی جب پاکستان اور افغان وفود اسلام آباد میں مذاکرات کر رہے تھے، اور دونوں نے ایپٹا کے عمل کو آگے 6 ماہ تک جاری رکھنے پر اصولی طور پر اتفاق کیا ہے۔ جب طالبان کی طرف سے دہشت گردی گروپوں سے تعلقات منقطع کرنے کے ٹرائیکا پلس کے مطالبے کے بارے میں پوچھا گیا تو پاکستانی سفیر نے کہا کہ طالبان قیادت کا اصرار ہے کہ وہ انسداد دہشت گردی پر یقین رکھتے ہیں اور داعش کے خلاف مؤثر اقدامات کر رہے ہیں۔ داعش نے افغانستان میں حملوں میں اضافہ کیا ہے، یہاں کل عدم TTP۔ انہوں نے کہا کہ دہشت گرد گروپ افغانستان میں موجود ہیں اور افغانستان بین الاقوامی برادری کے ساتھ انسداد دہشت گردی کی کوششوں کا حصہ ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم طالبان پر الزام لگاتے ہیں، لیکن ہمیں اسے ایک بنیادی نقطہ کے طور پر زور دیتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ چین طالبان کے ساتھ رابطے میں ہے۔ تو میرے دوستو، ہماری دوسری نیوز آج کی عمران خان کے لینڈ مافیا کے خلاف ایکشن پر بات کریں گے۔ وزیر اعظم عمران خان نے اتوار کو لینڈ مافیا اور ان کے سہولت کاروں کے خلاف کارروائی کرنے کا عزم ظاہر کیا۔ اپنے زمین کے ریکارڈ کے ڈیجیٹلائزیشن کے ذریعے جمع کیے گئے ڈیٹے کی بنیاد پر وزیر اعظم نے ستمبر میں زمین کے ریکارڈ میں چھیڑ چھاڑ کو روکنے، تصویروں کے ذریعے تعمیرات کی نگرانی کو یقینی بنانے اور زمین کی ملکیت کے بارے میں معلومات فراہم کرنے کے لیے اسلام آباد کا ایک کیڈسٹرل میپ لانچ کیا تھا۔ سروے آف پاکستان کو کیڈسٹرل میپنگ کا کام سونپا گیا۔ پہلے مرحلے میں 3 بڑے شہروں کراچی، لاہور اور اسلام آباد کے لینڈ ریونیو ریکارڈز اور ملک کے ریاستی اراضی کے ڈیٹے کو ڈیجیٹائز کرنا تھا، جو کہ اب مکمل ہو چکا ہے۔ ریاستی اراضی کا سروے، جنگلات، ریلویز نے کہا کہ تمام تجاوزات زدہ سرکاری اراضی اور 3 بڑے شہروں کی کل قیمت 5.5 ٹریلین روپیز ہیں، جبکہ تجاوزات کی زد میں آنے والی زمین کی قیمت 3 بڑے شہروں میں 2.63 ٹریلین ہے۔ اس طرح وزیر اعظم کے مطابق تجاوزات جنگلات کی زمین کی مالیت تقریباً 1.86 ٹریلین روپے تھی۔ اس طرح وزیر اعظم نے کہا کہ سروے کے پہلے مرحلے کے نتائج نے ان وجوہات کا مزید انکشاف کیا جن کی وجہ سے شور مچایا گیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس میں لینڈ مافیا اور سیاسی اشرافیہ کی ملی بھگت سے جنگلاتی اراضی سمیت غیر معمولی ریاستی اراضی پر قبضہ ظاہر ہوتا ہے۔ ستمبر میں اسلام آباد کے کیڈسٹرل میپ کے اجرا کے وقت وزیر اعظم عمران خان نے کہا تھا کہ دارالحکومت میں تقریباً 400 ارب روپے کی اراضی یا تو غیر قانونی طور پر قبضے میں ہے یا پھر استعمال میں نہیں لائی گئی، جبکہ تقریباً 1000 ایکڑ جنگلات کی زمین پر قبضہ کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ 3 شہروں کیڈسٹرل میپنگ کو 1 سال نومبر تک ڈیجیٹائز کر دیا جائے گا، جبکہ ملک کے باقی حصوں کو اس کے 6 ماہ بعد کور کیا جائے گا۔ وزیر اعظم نے اس بات پر افسوس کا اظہار کیا کہ ملک کے نظام میں یہ صلاحیت نہیں ہے کہ وہ تجاوزات سے غیر قانونی طور پر قابض زمین واپس لے سکے۔ اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور اپنا رکھیے گا خیال۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔